बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पब्लिक पल्स। मैं हूं नम्रा तारिक। नाज़रीन, अगर पाकिस्तानी हुकूमत की बात की जाए, इस वक्त वफाकी हुकूमत में हमने कुछ रोज़ पहले डिस्कस भी किया था, जो इजाफा हुआ था वफाकी काबीना में, कलमदान सौंप दिए गए वज़रा को, वज़राए आला जो है उनको सौंप दिए गए, वज़रा को। उसके अलावा अगर देखा जाए स्टेट मिनिस्टर्स को भी सौंप दिए गए कलमदान। आमना आपकी तरफ आऊंगी, आमना में ज्वाइन करिए नाज़रीन, साथ ही में बैरिस्टर साद रसूल साहब ज्वाइन करें। आमना, आज तो कलमदान सौंप दिए गए तमाम तर वज़रा को, स्टेट मिनिस्टर्स को भी, एडवाइजर्स को भी। जी नम्रा, डेफिनेटली, और मैं समझती हूँ कि बड़ी अच्छी खुशाइन बात है। जी जी प्लीज कहिएगा। मैं यही कहने लगी थी कि आपको क्या लगता है कि किस हद तक खुशाइंद है पाकिस्तान की आवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए? देखिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए तो मेरा ख्याल है कि बहुत ही पॉजिटिव स्टेप है। इसके ऊपर हमने बहुत पहले एक डिस्कशन की थी, जिस वक्त अभी ये डिसाइड नहीं हुआ था कि कौन कौन लोग जो है वो हल्फ उठाएंगे। लेकिन बात ये है कि मैं समझती हूँ कि बड़ी वेल थॉट आउट ये डिसीजन था और बड़े अच्छे लोगों का इजाफा हुआ है। मैंने कुछ नाम तो उसमें देखे भी हैं, यंगस्टर्स का इजाफा हुआ है, अच्छे पोर्टफोलियोज यंग लोगों को दिए गए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। और ऑब्वियसली ये सारे वो पोर्टफोलियोज हैं जो फिलहाल एग्जैक्टली एंड उसके अलावा सबसे बड़ी बात ये है कि देखिए, ये वो पोर्टफोलियोज हैं जो किसी ना किसी वजीर के पास जिनका एडिशनल चार्ज मौजूद था। तो ये बहुत अच्छी बात है कि हमारे पास अब एक डेजिग्नेटेड मिनिस्टर हैं उन सारी चीजों के लिए, एंड आई एम वेरी पॉजिटिव। मैं समझती हूँ कि ये बहुत, और होपफुली पंजाब काबीना में भी कुछ अरसे में हम तौसीह देखेंगे। तो ये अच्छी बात है कि ये एक साल के बाद ये डिसीजंस किए जा रहे हैं, क्योंकि एक साल के अंदर बड़ी सोच विचार के बाद, सर्कमस्टांसेस को देखने के बाद, क्योंकि यूजुअली हमने जो देखा पहले हुकूमतों में, सोच क्या थी? जी जी, जो सोच की आप बात कर रही हैं, ये सियासी सोच है? देखें, सियासी सोच है? सोच देखें, अगर आप इसको सियासी सोच कहते हैं कि आवाम की खिदमत करना जो है वो सियासी सोच है, तो डेफिनेटली ये सियासी सोच है। क्योंकि देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का एक ही एजेंडा रहा है डे वन से, वो प्री इलेक्शन हो, वो पोस्ट इलेक्शन हो, वो गवर्नमेंट में हो, वो ऑपोजिशन में हो, कि आवाम की बेहतरी के लिए हम क्या कर सकते हैं। ठीक है। और अगर आज एक साल के बाद कैबिनेट में तौसीह की गई, तो उसकी वजह यही है क्योंकि पहले हमने देखा कि कोई कहीं से पर्ची आ जाती थी, कोई कहीं से पर्ची आ जाती थी, कभी किसी अपने लाडले को नवाजना होता था, कभी कहते थे जी विकेट गिर गई, हमने वो जो विकेट गिरी होती थी उनको भी बना देते थे। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि कोई जल्दबाजी में डिसीजंस नहीं लिए गए। एक साल गुजारने के बाद जहां जहां हमें लगा कि जहां पे हमें पोर्टफोलियोज को एक्सपैंड करने की जरूरत है, कुछ वज़रा के साथ स्टेट मिनिस्टर्स एडिशन की गई, कुछ पोर्टफोलियोज जो हैं वो डिवाइड किए गए डिफरेंटली। सो दिस इज अ वेरी पॉजिटिव स्टेप। और मेरा ख्याल ये है कि ऑनेस्टली स्पीकिंग, अगर मैं खुले दिल से ये बात करूं, तो मेरा ये ख्याल है कि ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि जिस तरह से नेगेटिवली हम इसको मीडिया पे डिस्कस करें। हमें तो वेलकम करना चाहिए, अगर नए लोग आ रहे हैं तो हमें उनको वेलकम करना चाहिए, और अगर बात करनी है तो जरूर करें, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस पे करें, उनको टाइम दें, उनकी परफॉर्मेंस पे बात करें। और मैं 100% कॉन्फिडेंट हूं कि जितने नए वज़रा ने हल्फ लिया है, इंशाल्लाह ताला बहुत बेहतरी आएगी उनके आने से हमारी कैबिनेट के काम में। इंशाल्लाह जरूर, हम यही दुआ करते हैं। साथ साथ कुछ नाम मेंशन करती चलो। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब को वज़ारत पार्लिमानी उमूर, अली परवेज मलिक को पेट्रोलियम, औरंगजेब खची को कौमी सकाफत और विरसा का कलमदान दिया गया। खालिद मुफ्ती की बात की जाए, साइंस और टेक्नोलॉजी, हनीफ अब्बासी साहब को रेलवे, मोइन वट्टो को आबी वसाइल का कलमदान दिया गया। सो ये जो को भी कुछ दिया गया। जी, ये आमना से भी पूछ लेते हैं, वो उस पे कमेंट इसके बाद मैंने देती, मिनिस्टर नहीं बनाती वो, तो परवेज आमना भी खटक साहब बात को भी कर भी रही कुछ दिया गया है या नहीं दिया गया? अभी उनका पोर्टफोलियो अनाउंस नहीं हुआ, उनको वैसे भी एडवाइजर बनाया गया, एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर। तो वो विकेट गिरने के अंदर नहीं आता जो आप अभी पहले तनकीद कर रही थी? मैम, बिल्कुल भी नहीं आता, क्योंकि उन्होंने इलेक्शन से पहले छोड़ दिया था। वो इलेक्शन अच्छा, जब आपने ये बात कर रही थी, एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन मेरे जहन में आया था। वो जहाज में बैठ के जहांगीर तरीन के हाथों से पीटीआई का दुपट्टा पहन के प्राइम मिनिस्टर हाउस नहीं पहुंचे। उन्होंने इलेक्शन से पहले पार्टी छोड़ दी थी और इमरान खान से इख्तिलाफात की वजह से पार्टी छोड़ दी थी। चलें, ठीक हो गया। परवेज खटक साहब वाला तो मामला सामने आ चुका है, देख लिया। साथ साहब, ये जो नई काबीना में शामिल वज़रा, जिनमें से चंद का मैंने नाम लिया है, इनकी ये जो क्राइटेरिया है, जो नाम सामने आए, जिनको कलमदान सौंपे गए, आर यू सेटिस्फाइड विद ऑल ऑफ दिस? देखिए, शिजा फातिमा साहिबा और बाकी आपने उनमें कहा तलाल चौधरी साहब को जी, तो इस तरह के अजीम थिंकर्स को जब आप कलमदान देंगे, इस तरह की जबरदस्त
फिलोसोफर किंग्स को जब आप रियासत के निज़ाम सौंपेंगे तो ज़रूर इसमें बेहतरी आएगी। पीका का वक्त है, मैं उस बेहतरी से एग्री करता हूँ। मेरा सिर्फ उसमें गुजारिश इतनी सी है कि जहाँ पे आपने शिजा फातिमा साहिबा जैसे और दीगर इस तरह के लोगों को आपने दे दिए कलमदान, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में ज़बरदस्त खातून है, वो हमारे साथ शो करती हैं, अगर मेहरबानी करके मैडम को कुछ दे दिया होता तो हम थोड़े, हमारी खुशी थोड़ी ज़्यादा दुबाला होती। बाकी से भी हम खुश हैं। महकूम लोग हाकिम को क्या कह सकते हैं इसके अलावा। आमना, आप कुछ ऐड करना चाह रही है? साथ साहब, जितनी खुशी मुझे आपके, अगर मुझे कुछ मिल जाता तो मैं आपके साथ शो नहीं कर पाऊंगी, और जितना मजा मुझे इस शो के करने में आता है उतना मजा मुझे मिनिस्ट्री ये तो आपने अभी से बेवफाई कर दी आमना। हम तो चाहते हैं मैडम, नहीं, आप वो तो- चाहते हैं कि किससे भाई बेवफाई? मैं तो कह रही हूँ कि हमारे मुझे- साथ कोई प्रोविंशियल मिनिस्टर या फेडरल मिनिस्टर बैठ के शो नहीं, करे। हम तो आपने कहा मिनिस्टर नहीं जैसे आपको चाहते, मिनिस्ट्री मिलेगी आपके हम लिए। तो यहाँ से भी आगे की बात चाहते हैं मैडम के लिए। मैडम अल्लाह Of करे course. कि हेड ऑफ द प्रोविंस हो या हेड ऑफ द गवर्नमेंट हो। नहीं, मैं मैडम जैसे चाहती लोग- हूँ कि मैं आपके साथ शो करती रहूं, ताकि आपको सारे दिन का गुस्सा, कोर्ट की फ्रस्ट्रेशन, जो लड़ाई करके आए कोर्ट में, वो मुझ पे निकालने का मौका मिले। अस्तगफिरुल्लाह मैडम, हम तो यहाँ पे रहना चाहते हैं इस मुल्क में। हमें डर भी लगता है मैडम से। पीका का वक्त भी है, पीका का वक्त ना भी होता तो मैं वापस घर जाके खैरियत से घर पहुंचना चाहता हूं। तो मैं मैडम के साथ हूं। हमारी तो सिर्फ दुआ ये है कि जहां पे ज़बरदस्त इतने क्वालिफाइड लोगों को इतने ज़बरदस्त कलमदान दिए गए हैं जिनकी सारी दुनिया गवाही देती है। आज आपने देखा ही ऑक्सफोर्ड यूनियन के अंदर भी एहसन इकबाल साहब के सामने गवाही दी जा रही थी कि वो लोग कितने कमाल हैं। तो इस लिस्ट में जो एक उनके पास वाकई ज़बरदस्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर बन रहा है, अगर उसको भी दे दें तो मैं बड़ा मशकूर हूँगा। आपके प्रोग्राम के तवस्सुक से, ये तो आपकी आपके प्रोग्राम के इस्तदा तवस्सुक से चली मैं मैडम के लिए आवाज़ उठाना चाहता हूँ और कहना चाहता हूँ कि चले ठीक, ये चली गई, ये फॉरवर्ड भी कर देंगी गालिबन आमना जरूर। साथ साहब, लेकिन जो अभी जो फैसले हुए, जो लोगों को पोर्टफोलियोज दिए गए, आपको लगता है कि ये सियासी मसलहत है हुकूमत की? देखिए, हमारी जो, और ये सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मसला नहीं है, ये मसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी है, ये तमाम तर हुकूमतों का। काफ लीग का भी रहा कि हम एक ऐसा मुल्क हैं जिसमें कैबिनेट इतनी डिस्प्रोपोर्शनली लार्ज है। यानी कि एक ऐसा मुल्क जिसका बजट पाकिस्तान जितना हो, हाँ, मतलब कोई अमेरिका की तरह का मल्टी ट्रिलियन डॉलर बजट नहीं है, उतने डिपार्टमेंट्स नहीं हैं, भारत की तरह की जहाँ पे डिविजन्स नहीं हैं, ब्रेथ नहीं है एरिया की, डिवॉल्व मिनिस्ट्रीज की, दीगर चीज़ों की। पाकिस्तान तो एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे चंद बेसिक मिनिस्ट्रीज हैं। भैया मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि हमारी फिशरीज की मिनिस्ट्री क्या कर रही है? एक पूरी फेडरल मिनिस्ट्री है, वो क्या करती है? उसके मुझे आपको- प्लीज साहब मुझे मैडम- बताइएगा जरूर कि मैडम, आप मैं- किन चंद मिनिस्ट्रीज को बेसिक मिनिस्ट्री काउंट करते हैं। जी, नहीं, मैं आई वांट टू लर्न फ्रॉम यू। I will, madam, if you let me complete, तो I will attempt to make my submissions on this. कुछ चीज़ें तो बड़ी बुनियादी है ना। आपको अच्छी फाइनेंस मिनिस्ट्री चाहिए, आपको अच्छी लॉ मिनिस्ट्री चाहिए, आपको अच्छा इंटीरियर चाहिए, आपको अच्छा फॉरेन चाहिए। ये तो बेस लाइन अब मिनिस्ट्रीज लॉ हैं। मिनिस्टर का सबसे बेस्ट important कैंडिडेट तो So- हमारे साथ शो पे बैठा है, लॉ मिनिस्ट्री कैसे चलेगी? बहुत मुश्किल है मैडम, हम चाहते हैं कि आपको मिल जाए, लेकिन अभी हम ये भी चाहते हैं कि आपके साथ हम शो करते रहे, तो अभी आपको नहीं, आई होप आपको तो तारड़ नहीं- साहब ये शो नहीं देखे। नहीं मैडम को हम चाहते हैं कि लॉ मिनिस्टर बन जाएं। नहीं, वकील देखे भी साहब तो से उनको बेहतर होंगे। बिल्कुल पता है। आई एम श्योर कि वो भी साथ साहब के मेरी तरह के फैन होंगे। साथ साहब के मेरी इसमें गुजारिश ये है कि मैडम आप उनको ना मेरी तरफ अटेंशन ना ही दिलवाएं। पिछली दफ़ा उनको मैं याद आया था तो मेरे लिए बड़ा बुरा हुआ था। मेहरबानी करके वो मेरी तरफ अटेंशन ना दिलवाएं। मैं इस तो मैं मुल्क याद में करवा देती हूँ, अगर ऐसी बात है तो अदना सा एक हम एक जाके शख्स याद हूं। करा देते हैं। तो गुजारिश ये है कि ये सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, इस टर्म का, इस पीडीएम का, इससे पिछली पीडीएम का मसला नहीं है। मैंने जैसे शुरू में कहा कि ख्वाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई हो, ख्वाह पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, ख्वाह नून लीग की हो, ख्वाह किसी कोलिशन की हो, उससे पहले काफ लीग की थी, पाकिस्तान के अंदर काबीना इतनी डिस्प्रोपोर्शनेटली लार्ज है। आप उसको जिस मर्जी तरीके से देख, आप पर कैपिटा देख लें कि हर बंदे के ऊपर पाकिस्तान के पर कैपिटा कितने मिनिस्टर्स हैं, तो हम 6 गुना ज्यादा हैं भारत से, कि उनके 1/6 लोगों के ऊपर जो एक मिनिस्टर बैठता है हमारे के ऊपर ज्यादा बैठता है। एंड नॉट टू फॉरगेट कि उनकी पॉपुलेशन हमसे मैं आपसे यही कह रहा हूं कि अगर आप पर कैपिटा देख लें Yeah. तो भी हम सबसे वन ऑफ द वर्स्ट हैं कि जी हम हमारे पास जितने मिनिस्टर्स हैं पर लोगों के
تو وہ اس کی ایوریج بہت زیادہ ہے. اگر آپ فائنانس کے لحاظ سے دیکھ لیں کہ پاکستان کا کتنا بجٹ ہے جو مختلف ڈویژنز اور منسٹری سپینڈ کریں گی, اس کے مطابق کتنے لوگ ہونے چاہیے اس کی مانیٹرنگ اور ایکسپینڈیچر کو دیکھنے کے لیے, یعنی بجٹ پر کیپٹا نہ کریں, پر بجٹ دیکھ لیں, تو بھی پاکستان کے اندر بہت زیادہ منسٹرز ہیں پر ڈالر. امریکہ کے اندر کابینہ جو کہ ملٹی ٹریلین ڈالرز کا بجٹ چلاتی ہے, وہ آپ نے اگلے دن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی وہ ویڈیو دیکھ ہی لی تھی, ایک ڈائننگ ٹیبل کے ارد گرد پوری کیبنٹ بیٹھ گئی تھی. اسی طرح دیگر ممالک کے اندر, انگلینڈ کے اندر اس طرح ہوتا ہے, دیگر ممالک میں اس طرح ہوتا ہے. میری اس حکومت سے اور اس حکومت کے اکابرین سے استدعا یہ ہے کہ انسان کو اپنی چادر, اپنے پاؤں اپنی چادر دیکھ کے پھیلانے چاہیے. میں بھی چاہتا ہوں کہ میرا بھی ایک پرائیویٹ جیٹ ہو اور بڑی سی گاڑی ہو, اور میرا وزیر اعظم جو ہے وہ 747 کے پرائیویٹ جیٹ کے اندر کہیں پہ جائے, جس طرح روس کا جاتا ہے, جس طرح چین کا جاتا ہے, جس طرح امریکہ کا جاتا ہے. لیکن ان کی ریسورسز مختلف ہیں, میرے ریسورسز مختلف ہیں. میں نے اپنے لحاظ سے اپنی پروٹوکالز اور اپنی ڈویژنز اینڈ منسٹریز بنانی ہے, میں نے کسی اور کو دیکھ کے نہیں بنانی. اگر دیگر ممالک کے اندر لوگوں کی کچھ جس کو ہم اردو میں پھوں پھاں کہتے ہیں کہ ایک لوگوں کا ایک وہ ہے کہ جی میں اس چیز کا منسٹر ہوں, وہ ساتھ والا اس چیز کا منسٹر ہے, اس سے اگلا والا اس چیز کا منسٹر ہے, تو ان کو دیکھ کے ہمیں اپنا منہ لال نہیں کر لینا چاہیے. ہمیں اپنی ضروریات کے مطابق منسٹریز کریٹ کرنی چاہیے. جو کچھ کور منسٹریز ہیں وہ تو رہیں گی. بڑی اچھی بات ہے, آپ لا میں ایک کی جگہ 4 بندے لگا دیں. لا منسٹری بڑی ضروری منسٹری, آپ 3 منسٹرز لگا دیں, آپ 2 اسٹیٹ منسٹرز لگا دیں, 2 ایکچوئل منسٹرز لگا دیں, آپ فائنانس میں لگا دیں, آپ سیکیورٹی کے اندر لگا دیں, فورن میں لگا دیں, انٹیریئر میں لگا دیں. لیکن جس طرح کی منسٹریز آپ نے بنا کے اس کابینہ کو اتنا بڑا کر دیا. ابھی پرویز خٹک صاحب کا پوچھا گیا تو ان کے پاس کوئی ابھی تک پورا پورٹ بھی نہیں پتا, وہ ایڈوائزر لگ چکے ہیں, کابینہ کا حصہ ہوں گے. گزارش یہ ہے کہ ٹھیک ہے, سمجھ آتی ہے بات کہ ایک کولیشن گورنمنٹ ہے, انہوں نے اپنے کولیشن پارٹنرز کو کچھ دینا ہے اس پاور سٹرکچر کے اندر. تو ٹھیک ہے, آپ نے پرویز خٹک صاحب نے ایک اپنی پارٹی بنائی, آپ نے ان کو سپیس دے دی, علیم خان نے اپنی پارٹی بنائی, آپ نے ان کو سپیس دے دی. ٹھیک ہے, آپ کر سکتے ہیں, کولیشن گورنمنٹس اس طرح چلتی ہیں. لیکن یہ کرتے ہوئے بھی اپنی چادر کا سائز تو ہم دیکھ لیں. ہم یہ تو دیکھ لیں کہ پاکستان کی اکانومی کدھر جا رہی ہے. جتنے آپ نے ابھی پارلیمنٹیرینز کو بینیفٹس دیے, خواہ پنجاب کے اندر 3 گنا سیلریز کر دیں, وفاق کے اندر 3 گنا سیلریز کر دیں, کابینہ کا نمبر بڑھا دیا, لوگوں کو اسٹیٹ, بھائی صحیح ہے. اگر تو ملک دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا اور سب اوپر سے ڈالر گر رہے ہیں, آسمان سے بارش ہو رہی ہے, تو ضرور کرنے چاہیے. آپ کی گورنمنٹ ہے, آپ کا ڈسکریشن ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ حکومت بھی ماضی کی طرح, دیگر حکومتوں کی طرح, اس میں صرف پی ایم ایل این اکیلی نہیں ہے, اس میں پی ٹی آئی بھی ہے, پیپلز پارٹی بھی ہے, اپنے اپنے ادوار میں سب نے ڈسپروپورشنٹ کیبنٹس بنائی. اور مجھے آج کی کابینہ پوسٹنگز میں بھی یہی لگتا ہے. آمنہ, آپ اس پہ کچھ کہیں گی؟ ساتھ آپ کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جتنی بھی حکومتیں رہیں انہوں نے صرف اپنے مفاد کے لیے, اپنی اتحادی جماعتوں کو کیٹر کرنے کے لیے. اچھی بات ہے سعد صاحب, میرا خیال ہے کہ سعد صاحب کو شاید اندازہ ہو گیا تھا اس بات کا کہ واٹس کمنگ نیکسٹ. تو سعد صاحب نے پہلے ہی کہا کہ اس کی ایک اینڈنگ نوٹ جو ہے وہ اس بات پہ کیا کہ میں صرف اس گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہا, میں سب کی بات کر رہا ہوں. انفارچونیٹلی بات یہ ہے کہ یہ سعد صاحب کے یہ سارے کامنٹس میں نے اس وقت نہیں سنے, اگر کیے ہیں تو مجھے ضرور بتا دیں کہ جس وقت عمران خان کی جو گورنمنٹ تھی 4 سال کی, اس کے اندر 33 فیڈرل منسٹرز تھے, 7 اسٹیٹ منسٹرز تھے, 10 ایڈوائزرز تھے اور 35 اسپیشل اسسٹنٹس ٹو پرائم منسٹر تھے. اب مجھے یہ بتا دیں کہ اس وقت تو 18 فیڈرل منسٹرز ہیں اور 2 کا اضافہ کیا گیا, کہاں 20 اور کہاں 33, کہاں 7 اسٹیٹ منسٹرز, 10 ایڈوائزرز, 35 اسپیشل اسسٹنٹس. یہ سب کچھ کیوں نہیں سعد صاحب کو نظر آ رہا تھا؟ اور میرا یہ سوال ان تمام لوگوں سے جو اس طرح کا سوال اٹھا رہے ہیں کہ آپ کو یہ تو نظر آ رہا ہے کہ ایک سال میں. آمنہ, 1 سیکنڈ کے لیے مجھے بات تو کمپلیٹ کرنے دیں. مجھے پتا ہے کہ ماضی کی بات آپ کو اچھی نہیں لگ رہی, سچ ہمیشہ کڑوا لگتا ہے, اور ماضی کی باتیں تو زیادہ کڑوی لگتی ہیں. جب ماضی آ کے ہانٹ کرتا ہے تو زیادہ کڑوی لگتی ہیں. آئی انڈرسٹینڈ یور پین. اوپر سے روزہ بھی تھا, روزے کے بعد آپ کو میری کڑوی کڑوی باتیں سننی پڑی ہیں. آئی انڈرسٹینڈ دیٹ. لیکن ملاقات واپس ہو گئی آپ کی. میڈم گزارش یہ ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ یہ بتائیے کہ سوری آپ سے بصد احترام, آپ کی رعایا کے طور پہ, آپ ہماری حاکم وقت بھی ہیں,
वैसे कमाल है। अच्छा, तो आपसे सवाल ये है कि मैडम क्या कोई रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन के मुताबिक आपकी गवर्नमेंट ने सोचा कि हमारी ये रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन है इसलिए हमें इतने मिनिस्टर्स और चाहिए, कोई कोलिशन की मजबूरियां थी जिस वजह से वजह क्या बनी वो, क्योंकि जो कल चल रही थी हुकूमत, मैं आपको पहले क्लैरिफाई कर दूं, जो आप जिस बात को कोalition की मजबूरी कह रहे हैं, नहीं, मुझे एक मिनट मुझे दीजिएगा ना, हेयर मी आउट, आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। जिस चीज को आप कोalition की मजबूरी कह रहे हैं, आपको मैं बताती चलूं कि इस वक्त जो काबीना में तौसी की गई है उसमें से 80% से ज्यादा मेंबरान पीएमएलएन के अपने हैं। तो अगर कोalition की मजबूरियां होती तो शायद सिर्फ कोalition वाले पार्टनर्स को कलमदान सौंपे जाते। बात यह है कि बजाय ये तनकीद करने के कि एक साल बाद काबीना में तौसी क्यों की गई, इस सवाल के बजाय ये सवाल करें कि एक साल की काबीना की परफॉर्मेंस, कितने कम मेंबर्स हैं एज कंपेयर टू पिछली गवर्नमेंट में। अगर टोटल ऑफ ऑलमोस्ट 100 मेंबर्स थे, इंक्लूडिंग स्टेट मिनिस्टर्स, एडवाइजर्स एंड स्पेशल असिस्टेंट्स, तो इस वक्त अगर उसके, मैडम आपसे सवाल यह है कि वो कौन सा काम है जो गुज़श्ता कल जब अभी मिनिस्टर्स नहीं बने थे, चले हम हफ्ता पहले चले जाते हैं, जब अभी एक्चुअली ओथ्स नहीं हुए थे, वो कौन सा काम है जो रुका हुआ था, जो अब इस काबीना के मेंबरान को इंडक्ट करने की वजह से अवाम की बेहतरी होगी, पहले नहीं हो पा रही थी? ये सवाल है। अगर इस तरह के काम हैं तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। आप एक लॉ फर्म रन करते हैं, नहीं, मुझे बहुत शुक्रिया, आपने सवाल किया और मुझे बड़ा अच्छा लगा, ताकि मैं इसका जवाब दे दूं, आवाम के लिए भी क्लैरिटी हो जाए। आप एक लॉ फर्म रन करते हैं, आपने, मेरा ख्याल है, जब लॉ फर्म, अब मुझे नहीं पता कि इस वक्त आपकी लॉ फर्म में कितने एसोसिएट्स मौजूद हैं, लेकिन आपने जब लॉ फर्म अपनी शुरू की होगी तो शायद उस वक्त कम लोग होंगे। जैसे जैसे आपका काम बढ़ता गया, आप एक्सपैंड करते गए, आपकी एक्सपर्टीज बेहतर होती गई, आपको ज्यादा रिसोर्सेज की जरूरत पड़ती गई। इसका ये मतलब नहीं है कि आपकी लॉ फर्म आपके नए शख्स को हायर करने से पहले काम नहीं सवाल मैडम यही है, लेकिन ऑब्वियसली कि वो कौन सा काम है करने वाले लोग ओवरवर्क होने लग जाए, पहले जो इन लोगों के नहीं, मैंने नहीं कहा कि ऐसा कोई काम है, वो कौन सा काम है, जब आपकी वर्कफोर्स ओवरवर्क होने लग जाए। सॉरी मैडम, मैं माजरत आपकी, साथ मुझे देखिए हम जब आपकी वर्कफोर्स ओवरवर्क होने लग जाए तो क्वालिटी ऑफ वर्क, मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दे देती हूँ। बैरिस्टर अकील मलिक को स्टेट मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस लगाया गया है। बैरिस्टर अकील मलिक को आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, वो एक प्रोफेशनल लॉयर हैं जिन्होंने 10 साल से ज्यादा अपनी प्रैक्टिस की है, एडवोकेट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हैं, प्रोफेशनल शख्स हैं, बाहर से आला तालीम हासिल करके आए। अब अगर उनकी एडिशन की गई है लॉ मिनिस्ट्री के अंदर, तो इसका ये मतलब नहीं है कि उनसे पहले लॉ मिनिस्ट्री चल नहीं रही थी। इसका ये मतलब है कि लॉ मिनिस्ट्री की एफिशिएंसी को, परफॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए लॉ मिनिस्ट्री को एक एडिशनल रिसोर्स दे दिया गया है, जो दायां बाजू बनेगा फेडरल लॉ मिनिस्टर का। सो प्लीज डोंट मिसगाइड पीपल बाय सेइंग दिस कि जी पहले हुकूमत रुकी हुई थी और अब हुकूमत चलने लग जाएगी। ये मतलब नहीं है। एडिशनल रिसोर्स का मतलब ये कभी नहीं होता कि इससे पहले काम रुका हुआ था। सॉरी, थोड़ा सा आप जज्बाती हो रही हैं। हम तो आपसे थोड़ी रहनुमाई चाहते हैं, क्योंकि हमें बात समझ नहीं आ रही। आपने जिस तरह एग्जांपल दी, मैं एक लॉ फर्म रन करता हूं, उसके अंदर लेट्स से एक बंदा हो। जब मेरा काम बढ़ जाएगा तो मैं एक बंदा और ऐड कर लूंगा, जब मेरा काम थोड़ा कम हो जाएगा तो मैं एक बंदा कम कर लूंगा। इसी तरह तमाम चीजें। लेकिन आप जब बंदा ऐड करेंगे तो क्या उससे एक दिन पहले आपका काम नहीं चल रहा होगा? उससे एक दिन पहले भी आपका काम चल रहा होगा। सॉरी मैडम, अगर बात पूरी सुन लेंगी ना, हम समझ रहे हैं कि आप लाहौर में हैं, आप उस्मा बुखारी साहिबा वगैरह को मिली होंगी, हम समझते हैं इस बात को। अगर सवाल सुन लें, मेरा काम जब बढ़ेगा ना तो मुझे पता होगा, मैं अगले बंदे को हायर करूंगा और कहूंगा कि यार ये काम पहले इतना था, ये एक बंदा कर रहा था, अब ये काम बढ़ गया है, ये एडिशनल काम आपने करना। इसी तरह होगा किसी भी जगह पे। मेरी लॉ फर्म की क्या बात, एक बंदा किराने की दुकान चलाता है, अगर उसके पास एक बंदा बैठा है जो सारे काम कर सकता है तो दूसरा हायर नहीं करता, क्योंकि हर एंटरप्राइज अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए कॉस्ट रिड्यूस करती है और काम आउटपुट सबसे ज्यादा लेती है। रियासत भी एक एंटरप्राइज है, हमारा मुल्क भी एक एंटरप्राइज है। या ये प्रॉफिट करता है या लॉस करता है। जब लॉस करता है तो हमें लोन लेना पड़ता है, जब प्रॉफिट करता है तो हमारे फॉरेन रिजर्व्स, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट बेहतर होता है। सवाल ये है मैडम कि वो कौन से काम थे जो आजम तारड़, मंसूर अवान, एहसन भून, इस तरह के तमाम लोगों से नहीं हो पा रहे थे लॉ मिनिस्ट्री में, जिसकी डिटर्मिनेशन पे
پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ایڈ کر دیتے ہیں. اور ہم بیرسٹر اکیل کی بات نہیں کریں, بڑے بڑے مناسب لوگ ہیں کسی بھی منسٹری کے اندر. وہ کون سے کام تھے جو پہلے نہیں ہو رہے تھے, جن کے لیے آپ نے کہا ایکچولی ہمیں پبلک ایکسچیکر پہ 15 بندے اور ایڈ کر لینے چاہیے, ان کو تنخواہیں ملیں گی, گاڑی ملے گی, جھنڈا ملے گا, منسٹری ملے گی. اچھا پہلے تو آپ کا جواب میں بریک کے بعد لیتی ہوں, مجھے بریک کی طرف جانے, آپ کا جواب شامل کرتی ہوں. ناظرین جاری ہے ہمارا پروگرام, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو پبلک پلس. بریک سے پہلے آمنہ کو جواب دینا چاہتی تھی. آمنہ آپ اپنا جواب مکمل کریں گے, پھر اب نیکسٹ ٹاپک کے جانے پڑتے ہیں. نمرہ میں صرف یہ کلیریفائی کرنا چاہ رہی تھی کہ اس وقت بیشتر فیڈرل منسٹرز جو ہیں, زیادہ تر انکلوڈنگ بیرسٹر عقیل ملک, جتنے لوگ ہیں انہوں نے اپنی سیلری اور جو پرکس اور پریویلیجز ہیں ان کو لینے سے آلریڈی انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہم اسٹیٹ ایکسچیکر پہ کوئی بوجھ نہیں چاہتے, وچ آلسو انکلوڈز دا پرائم منسٹر آف پاکستان رائٹ ناؤ. تو یہ کہنا کہ جی کوئی منسٹر آ گیا ہے وہ سیلری لے لے گا, جس وقت ہم پاکستان کا ملک چلانے کی بات کریں, آنیسٹلی اسپیکنگ اگر وہ سیلری لے بھی لے تو میرا خیال ہے کہ وہ آلریڈی ایز اے ممبر آف دا نیشنل اسمبلی جتنی سیلری لے رہا ہے اس کی سیلری میں اور منسٹر کی سیلری میں جو ڈفرنس ہے دیٹس لیس دین میگر. سو پلیز اس کو غلط طریقے سے چیزوں کو پورٹرے نہ کریں. ایز اے ممبر آف دا نیشنل اسمبلی وہ آلریڈی اتنی تنخواہ لے رہے ہیں جس سے شاید کچھ ہزار روپے زیادہ ہو جائے گی, جس سے آلریڈی زیادہ تر منسٹرز معذرت کر چکے کہ جی ہمیں وہ ایڈیشنل سیلری نہیں ریکوائرڈ یا ہمیں اور پرکس اینڈ پریویلیجز. بلکہ بیرسٹر عقیل کا تو اگر مجھے ٹھیک سے یاد ہے تو انہوں نے ان رائٹنگ بھی دیا تھا کہ مجھے سرکاری گاڑی بھی نہیں چاہیے, اور ایسے بہت سارے منسٹرز موجود ہیں. سو یہ کہنا کہ جی کیونکہ کسی کو سرکاری گاڑی مل جائے گی یا ایڈیشنل کچھ چند ہزار کی جتنی پروبیبلی بیرسٹر سعد رسول صاحب ایک دعوت پہ خرچ کر دیتے ہیں, اتنے پیسے اگر کسی منسٹر کو ایڈیشنل ملنے سے ان کو لگ رہا ہے کہ جی پاکستان کے اوپر بوجھ پڑ جائے گا, تو میرا خیال ہے اس سے زیادہ یہ ضروری ہے کہ پاکستان کی کیبنٹ جو ہے وہ ایفیکٹولی فنکشن کرے اور جو ان کا کام ہے وہ اچھی طریقے سے کرے. اگر اس کے اندر کوئی ایڈیشنل ریسورس ایڈ کیا جا رہا ہے اینڈ دیٹ ٹو youngsters, that to women, تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے اور اس کو ہمیں ویلکم کرنا چاہیے. ہاں اگر آج سے کچھ ماہ بعد بیرسٹر صاحب ان کی پرفارمنس پہ سوال اٹھائیں اور اگر ان کی پرفارمنس میں واقعی کوئی لکونہ ہوگا تو میں ان کے ساتھ کھڑی ہوں, لیکن خدارہ اس بات کے اوپر یہ اس طرح کی پکچر نہ پورٹرے کریں کہ عوام کے اوپر کوئی بوجھ آگے. ساتھ صاحب کہاں پہ ہو رہی ہیں یہ دعوتیں؟ میں تو خود جاننا چاہتا ہوں تھوڑا سا, اور بلکہ بلایا بھی جانا چاہتا ہوں ان دعوتوں پہ جو اس طرح کی مہنگی ہوں. گزارش یہ ہے کہ جو آپ نے یہ چیئرمین سینٹ والی بات کی ہے بڑی ضروری ہے. ہاں, ان کا ایفیکٹولی ان کا ڈسپیوٹ اس بات پہ ہے یا ان کی کنٹینشن یہ ہے کہ چیئرمین سینٹ نے پروڈکشن آرڈرز جاری کیے کچھ لوگوں کے. ان پروڈکشن آرڈرز کو جاری کرنے کے باوجود حکومت پنجاب نے ان متعلقہ لوگوں کو, جس میں لیٹ سے اعجاز چودھری صاحب اور نواز بپی صاحب بھی ہیں, اعجاز چودھری صاحب ہیں, ان لوگوں کو پیش کرنے سے ریفیوز کر دیا. ان کو سینٹ میں پروڈکشن آرڈر کی بیسس پہ پیش کرنے سے ریفیوز کر دیا اور ہر قسم کے ایکسکیوزز دیے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک نمبر اس پہ کیلکولیٹ ہوا تھا, بلکہ ایکچولی میرے سامنے, میں تو اس پہ کیا بات کروں, شہباز شریف صاحب کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس دن انہوں نے پرائم منسٹر کا اوتھ لیا تھا اس دن ان کے اوپر چارج فریم ہونا تھا, ان پہ فرد جرم عائد ہونی تھی کرپشن کے کیس کے اندر. اس عدالت کے اندر بتایا گیا کہ وہ سال جب شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر بننے سے پچھلا جو سال ہے جس میں وہ ایفیکٹولی قانونی طور پہ گرفتار تھے, اس سال میں کوئی 250 کے قریب, 350 میں سے 250 کے قریب دن ایسے تھے جس میں شہباز شریف صاحب اسلام آباد میں موجود تھے پروڈکشن آرڈر کے اوپر, کیونکہ ان کا پروڈکشن آرڈر جاری کیا گیا تھا. میں نمبرز تھوڑا سے اوپر نیچے کر رہا ہوں, مجھے نہیں پتا 232 دن تھے یا 255 دن تھے, لیکن 250 کے قریب کا نمبر تھا جو شہباز شریف صاحب بیل پہ نہیں پروڈکشن آرڈر کے اوپر اسلام آباد میں رہے. تو اور چیئرمین سینٹ تو کوئی اور بھی نہیں, ان کی اپنی اتحادی پارٹی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین سینٹ ہیں. تو اپنی اتحادی پارٹی کے چیئرمین سینٹ کا ایشو کیا گیا پروڈکشن آرڈر, اس کو حکومت پنجاب کیسے امپلیمنٹ نہیں کر رہی؟ مجھے یقین ہے کہ میڈم کے پاس اس کا کوئی بڑا زبردست. جی آمنہ, آپ کو میری آواز آ رہی ہے اب؟ اگر تو میرا سوال جو تھا چیئرمین سینٹ اس وقت نمرہ بالکل آ رہی ہے. میں اس بات کو ایک تو ساتھ صاحب کی بات کو کلیریفائی کر دوں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ صرف اپنی اتحادی پارٹی نہیں بلکہ کسی بھی پارٹی کے جو چیئرمین سینٹ یا سپیکرز ہوں ان کے ایشو کیے ہوئے پروڈکشن آرڈرز کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے. ساتھ صاحب کو شاید بڑی حیرت ہوگی, شاید وہ مجھ سے اس کا مطلب مریم نواز صاحبہ غلط کر رہی ہیں نا امپلیمنٹ نہ کر کے. نہیں بالکل اس کا یہ مطلب نہیں ہے. اس کا یہی مطلب ہوا کہ مریم نواز صاحبہ کی حکومت غلط کر رہی ہے. میں نے مجھے پوری بات
جی جی آمنہ مجھے مکمل بات تو پوری مکمل ہونے دیں، میری بات تو مکمل میڈم ہونے اتنا دیں. مریم تھوڑا سے سا ڈرنا نہیں حوصلہ رکھیں. میں چاہیے، نے کہا تھوڑا ہے تو جرأت پیدا کریں کہنے کی کہ وہ ایک آدھ کام غلط بھی کر لیتی ہیں. مجھے پتا ہے کہ روزہ کھولنے کے بعد کڑوی باتیں اچھی نہیں لگتی، لیکن تھوڑا سا میڈم تھوڑا جرأت پیدا کریں، کہہ جہاں دیں تک کہ وہ نمرہ بھی بات انسان ہے، انسان کے طور پہ چیئرمین غلطی بھی سینٹ کر کے سکتی سراپا ہیں. احتجاج ہونے کی، جتنا جہاں تک چیئرمین سینٹ کے سراپا احتجاج، میں نے ان کی سٹیٹمنٹ بھی پڑھی اور ان کی بات بھی پڑھی، اور میں سمجھتی ہوں کہ ہی از اے ویری ریزنیبل پرسن، اور انہوں نے ہمیشہ بڑی اچھی بات کی ہے، بڑے ڈیموکریٹک آدمی ہیں. پنجاب حکومت پروڈکشن آرڈر کیوں نہیں مان نہیں کریں گے؟ پروڈکشن آرڈر کیوں نہیں مان رہی پنجاب حکومت؟ دیکھیں انہوں نے جو کہا اور انہوں نے جو اسپیسیفک بات کی، انہوں نے اس بات کے اوپر کہا کہ جی جو سینیٹرز اس وقت پنجاب حکومت کی جو ہے وہ پولیس کے زیر حراست ہیں، ان کو پروڈکشن آرڈرز کے بیسس کے اوپر سینٹ میں پروڈیوس کیا جائے. اب سیدھی سی بات ہے، میں اس کے اوپر صرف اتنا سا کامنٹ کروں گی کہ بالکل کوئی بھی چیئرمین سینٹ ہو، کوئی بھی اسپیکر ہو، ان کے پروڈکشن آرڈرز اور جو حکومت ان کی بات نہیں مانتی وہ غلط کر رہی ہے. میں نہیں ہوں، ہمیں سے مراد ہے کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو اس وقت اس سچویشن سے ڈیل کر رہی ہو. لیکن جہاں تک ان اسپیسیفک 2 کیسز کا تعلق ہے، جو اون عباس اور اعجاز چودھری صاحب کا کیس ہے، کیونکہ مجھے اس کیس کے میرٹس کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہے. میڈم کیا آپ کی حکومت غلط کر رہی ہے چیئرمین سینٹ کی بات نہ مان کے؟ نہیں، میں نے یہی کہا کہ مجھے ان کے میرٹس کے کیس کے میرٹس کے بارے میں کیونکہ میڈم میرٹس کوئی کیس نہیں ہے، وہ ایک پروڈکشن آرڈر ہے. کیا پروڈکشن آرڈر کے اوپر بندہ پیش نہ کر کے آپ کی حکومت اپنے اتحادی کے آپ غلط کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، یہ بتائیے. نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کی اس رائے سے بھی تھوڑا سا ڈیفر کرتی ہوں کہ اگر وہ سینیٹرز کی پروڈکشن آرڈرز ہیں تو یہ وہاں پہ انٹیریئر منسٹری کا کام بنتا ہے کہ وہ انشور کرے کہ وہ پروڈیوس کیے جائے. انٹیریئر منسٹری گئے، آپ کی پنجاب حکومت نے کہا بندہ ہم کوٹ لکھپت سے اڈیالہ سے نہیں نکالیں گے. آپ کی حکومت غلط کر رہی ہے یا نہیں، یہ سوال. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوا. کیا آپ کے پاس ایسا کچھ آن ریکارڈ ہے کہ پنجاب حکومت نے کہا؟ اگر آپ کے پاس ایسا کچھ آن ریکارڈ ہے مجھے پلیز دکھا دیں، بتا دیں کہاں پہ ہوا. میڈم آپ کی حکومت ہے، ہم آپ کی حکومت کو صاحب آپ کے واٹس ایپ پہ جو کچھ ہوتا ہے ہم اس کی بات نہیں کر رہے. سوری میڈم، یہ میں نہیں کہہ اگر رہا. ایسا کوئی آفیشیل میڈم سوری یہ ڈاکیومنٹ آپ کے پاس موجود ہے جہاں پہ پنجاب گورنمنٹ نے ایسا کچھ کہا ہے تو مجھے میڈم سوری ہم نہیں کہہ رہے، چیئرمین سینٹ سینٹ کہہ رہے میں ان کی بات کی ہیں. وہ احترام خود کہہ رہے ہیں کہ میرے آرڈر کو پنجاب حکومت نہیں مان رہی. اب کیا کریں اس بارے میں؟ وجوہات ہیں صاحب، میں نے یہی کہا کہ اس کی وجوہات کا پتہ لگانا چاہیے. تھوڑی جرأت پیدا کریں یہ کہنے کی کہ مریم صاحبہ غلط بھی ہو سکتی ہیں. خدا تو نہیں ہے نا، صرف لیڈر ہے یار، غلط بھی ہو سکتی ہیں. مجھے تو یہ پتہ ہی نہیں نا کہ ان تک بات پہنچی بھی ہے یا نہیں. This is exactly what I'm saying. پاکستان مسلم لیگ نون کی زبردست ورکر ہیں، وہ ہر چیز کو ڈینائی پہ، وہ باقی چیزوں کو ڈینائی کرنے پہ اس وقت رات ہے، وہ کہنے کو یہ نہیں کہیں گی کہ مریم نواز نے غلط کیا. یہ کہہ ہی نہیں سکتی، پارٹی میں کیسے رہیں گی؟ سعد صاحب تھوڑا سا حوصلہ اور تھوڑی سی جرأت پیدا کریں بات مکمل کیجئے گا. مجھے نیکسٹ ٹاپک میں آپ کے ساتھ، آپ بہت دفعہ یہاں پہ اسی اسٹوڈیو میں بیٹھ کے بہت دفعہ آپ ڈیسک بجا چکے ہیں یہ کہہ کے کہ میڈم مجھے ایکسپیکٹڈ نہیں تھا کہ آپ یہ کہیں گی. میڈم کہیں نا کہ مریم غلط کہہ رہی ہیں، میں بہت اچھی کہیں نا کہ سی ایم صاحبہ غلط کہہ رہی ہیں. جب مجھے لگ نہیں رہا تو میں کیسے کہوں؟ چیئرمین سینٹ غلط کہہ رہے ہیں، چلیں یہ کہہ دیں کہ چیئرمین سینٹ غلط کہہ رہے ہیں. دونوں میں سے ایک تو غلط کہہ رہے ہیں. کہ میرے نروز اتنے، اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ میرے نروز اتنے ویک ہیں کہ میں آپ کے پریشر میں آ کے وہ کہنا شروع ہو جاؤں گی جو آپ مجھ سے کہلوانا چاہتے ہیں، تو الحمدللہ میرا نام عمران خان نہیں ہے. میں وہ کہہ رہی ہوں جو میں دل سے بلیو کرتی ہوں. میں نے پہلے آپ کو کہا کہ چیئرمین سینٹ کی بات بہت ویلڈ ہے، اور ناٹ جسٹ ان کی بات ویلڈ ہے، وہ ایک منجے ہوئے سیاستدان ہیں اور انہوں نے اچھی بات کی، وہ ایک ڈیموکریٹک لیڈر ہے. لیکن اس کیس کے اندر کیا لکونہ ہے، کیا چیف منسٹر کو، پنجاب گورنمنٹ کو اس چیز کا علم ہے، کیا رکاوٹ ہے، کیا ہوا، اس کا پتہ لگانا اور ٹھیک ہے. ہم نے آپ کا پوائنٹ آگے، مجھے بریک کی طرف جانا ہے. ناظرین ہماری گفتگو جاری رہتی ہے، اس کے اندر کیا ایسی بات ہے. ٹھیک ہے ناظرین، ہماری گفتگو جاری ہے. ایک بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو حکومت نے آئی ایم ایف کے دورہ کرنے والے مشن کے ساتھ ایک منصوبہ شیئر کیا جس کے تحت نیٹ میٹرنگ کے ٹیرف کا جو معقول بنایا جائے گا، تاکہ گھروں کی چھتوں پر جو بھی سولر پینلز وغیرہ یوز کرتے ہیں لوگ، اس کے نظام سے پیدا ہونے والی اضافی بجلی کو کم نرخوں میں خریدا جا سکے. اور تجویز جو پیش کی گئی ہے اس کے مطابق جو سولر انرجی ہے اسے پیدا ہونے والے یونٹس کو کم نرخ پر خریدا جائے گا. اس وقت حکومت یہ اضافی بجلی 27 روپے فی یونٹ کے حساب سے خرید رہی ہے، جو کہ اس کے بعد جو کہ اس کو اگر پریکٹیکل بنا لیا جاتا ہے تو یہ 10 روپے فی یونٹ پر لانے کی تجویز ہے. اس پہ بات ہوتی ہے اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक टू पब्लिक पल्स। सामना आपकी तरफ आऊंगी ब्रेक से पहले। डेफिनेटली आपने सुना मैंने क्या कहा, हुकूमत और आईएमएफ के दरमियान होने वाली जो जायजा मिशन से जो मंसूबा शेयर किया गया, उसमें आईएमएफ की जानिब से जो सवाल उठाया गया आमना, वो ये कि उन अफराद के हवाले से हुकूमत क्या करेगी जो कि सोलर पैनल्स यूज तो कर रहे हैं लेकिन वो ऑफ ग्रिड रहने को ज्यादा प्रायोरिटाइज करते हैं। देखिए नम्रा, उसके हवाले से भी और अभी जो सारी पॉलिसी आई और नेट मीटरिंग का सारा सिस्टम जो है उसको चेंज किया गया, उसके बारे में मैंने सुना कि बहुत सारी तनकीद भी हो रही है। तो हुकूमत का एक्चुअल एजेंडा यही है कि जिस तरह उसके ऊपर भी बड़ी तनकीद की जा रही है कि जी वो उसका टैरिफ कम क्यों कर दिया गया और सारा कुछ, हुकूमत का एक्चुअल एजेंडा सिर्फ ये है कि ये नहीं है कि हम सोलर पैनल्स को या सोलर इलेक्ट्रिसिटी को डिस्करेज, बल्कि सोलर इलेक्ट्रिसिटी को इनकरेज करना चाहते हैं, लेकिन इस कॉस्ट पे नहीं कि हमारे मुल्क की जो एलीट क्लास है, जो बड़े बड़े घरों में रह के इस चीज़ से फ़ायदा उठा रहे हैं, उनका बोझ हम गरीब आवाम पे नहीं डालना चाहते। तो इंशाल्लाह ताला जितने भी लोग ऑफ ग्रिड भी हैं उनको भी ऑन ग्रिड लाया जाएगा। और उसके बाद इस सारी पॉलिसी को अगर आप चाहती हैं तो मैं आपको थोड़ी सी उसकी डिटेल्स भी बता देती हूँ कि जो टैरिफ है, एक तो पहली बात यह है कि जो नया टैरिफ है वो सिर्फ नए लोगों पे एप्लीकेबल है। जो लोग पहले कॉन्ट्रैक्ट साइन कर चुके हैं उनके कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर इसकी कोई रिपरकशंस नहीं है, कोई चेंज नहीं आएगा। जो आज से नए लोग ऐड ऑन होंगे ग्रिड में वो उनके ऊपर नए टैरिफ्स एप्लीकेबल हैं। और सिर्फ जो डिफरेंस है, मिसाल के तौर पे अगर एक शख्स ने 10 लाख रुपए का सोलर सिस्टम अपने घर पे लगवाया है तो पहले अगर उसका पे बैक पीरियड, जिसको आसान लफ्जों में ये कहा जाता है कि जी आप कितने अरसे में पैसे पूरे कर लेंगे जो आपने इनिशियल कॉस्ट इनकर की थी, अगर पहले उसका पे बैक पीरियड 18 मंथ्स होता था तो अब उसका पे बैक पीरियड 4 इयर्स होगा। और ये बहुत ज़रूरी था इस वक्त रेवेन्यू जनरेशन में। एंड एडिशनली जितने लोग ऑफ ग्रिड हैं उनको भी ऑन ग्रिड इसी वजह से लाया जा रहा है कि उनको ऑन ग्रिड ला के हम जो 2,80,000 लोग हैं जो इस वक्त नेट मीटरिंग का हिस्सा हैं उनका बर्डन 150 बिलियन का उनका बर्डन है हमारी गरीब आवाम के ऊपर। तो उस बर्डन को कम करने के लिए, गरीब आवाम के बर्डन को कम करने के लिए ये सारी नई पॉलिसी लाई गई है। एंड आई एम क्वाइट श्योर कि इससे हमारी इकोनॉमी में बहुत आपसे सवाल ये है कि जो बंदा अपनी बिजली खुद प्रोड्यूस कर रहा है उसका सोलर से उसका बर्डन आवाम पे क्यों है? वो क्योंकि अपनी बिजली अगर वापडा को बेच रहा है तो ऑब्वियसली उसको वापस उसको पैसे देने हैं ना। वापडा ने पेमेंट्स करनी है, दैट इज अ बर्डन। वापडा ने जो पेमेंट करनी है वापडा ने, दैट इज अ बर्डन। सॉरी मैडम, आप प्लीज अपनी पार्टी की पॉलिसी के किसी मुनासिब बंदे से पूछें, ये असल इशू नहीं है। असल इशू ये है कि आपने बिजली के कारखानों को कैपेसिटी पेमेंट्स करनी है और जब लोग बिजली सोलर से बना रहे हैं तो वो बिजली वहां से खरीद नहीं रहे और आपको फिर भी उनको पैसे देने हैं। इस वजह से आप सोलर से टैक्स करके वो कैपेसिटी पेमेंट्स पूरी कर रहे हैं। आपके अपने फाइनेंस मिनिस्टर ये बात कर चुके हैं। बात की कि आप कान इधर से पकड़े या इधर से पकड़े, मैंने भी यही कहा है सॉरी मैडम, कि वापडा ने क्योंकि वो पेमेंट्स करनी है और वो बेहतर ना हो खजाने से पेमेंट जानी है तो वो बर्डन है। मैडम सॉरी, बात पूरी सुन लेना। लोगों का 1.5 अरब रुपए का साला, 150 अरब रुपए का सालाना बर्डन जो है वो पाकिस्तान की आवाम के ऊपर है। मैडम पूरी बात सुन ले। तो इसमें बेहतर ना हो कि आप उन सार्फिन पे जो सोलर लगा रहे हैं उनसे एडिशनल पैसे लेने की बजाय वो एग्रीमेंट्स आईपीपीज के जिनमें आपने कैपेसिटी पेमेंट्स करनी है वो एग्रीमेंट्स रिविजिट करें। अगर आप सुनना चाहते हैं तो हम इस वक्त मिनिस्टर साहब को लाइव ले लें, प्रोड्यूसर साहब अगर इजाजत दें तो हम मिनिस्टर साहब को लाइव ले लेते हैं, वो आपका बेहतर तरीके से आपको सारी बात एक्सप्लेन कर देंगे। क्योंकि जो बात आप कर रही हैं वो बात वो नहीं है जो आपकी हुकूमत कर रही है। आपकी पार्टी ये कह रही है कि क्योंकि एक आदमी जो अपने पैसों से सोलर लगाता है वो वापडा से खरीदता नहीं है बिजली, और वापडा खरीदता है एक आईपीपी से बिजली जिसको वापडा ने पैसे देने हैं क्योंकि आप कैपेसिटी पेमेंट्स एग्री कर चुके हैं। तो हम इस बंदे से जो अपनी बिजली खुद ले रहे हैं एडिशनल पैसे लेंगे ताकि कैपेसिटी पेमेंट्स पूरी कर सकें। मेहरबानी करके इससे पैसे लेने की बजाय कैपेसिटी पेमेंट्स के आईपीपी को रीनिगोशिएट करें, कोई मंतक की बात करें। गरीब आदमी के ऊपर तो आप मजीद बोझ डाल रहे हैं। ठीक है आमना, एक और तजवीज जो पेश की गई आईएमएफ को वो ये कि सैलरीड क्लास पे जो टैक्स का बोझ है उसको कम किया जाएगा। अब जो भी टैक्स रेवेन्यू ज्यादातर जनरेट किया जा रहा है वो तो सैलरीड क्लास पे ही है। सो ये हुकूमत कैसे पॉसिबल बनाएगी? ये दीगर सजेशंस की तरह आईएमएफ कहीं इसको भी रिजेक्ट कर देगा?
देखिए नम्रा, ऐसी बात नहीं है कि रेवेन्यू जो है वो सैलरीड क्लास से, अभी कुछ अर्सा पहले हमने अपनी जो एग्रीकल्चर है उसके ऊपर भी लिया है, जो है उसके ऊपर भी टैक्सेस ऐड किए हैं, सारा कुछ किया है। टैक्स लगाते हुए पाकिस्तान गवर्नमेंट की, फेडरल गवर्नमेंट हो या पंजाब गवर्नमेंट हो, पॉलिसी सिर्फ ये है कि हम आम आवाम को या गरीब आवाम को जितना रिलीफ दे सकते हैं उतना दे सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को टैक्स नेट के अंदर लेके आएँ। और इसी पॉलिसी को आगे लेके हम चलेंगे, इसी पॉलिसी को आगे लेके चलेंगे, क्योंकि बात यह है कि उस बेचारे शख्स का कोई कसूर नहीं है जो चंद हज़ार रुपए कमाता है और उसमें से आधे पैसे टैक्स में दे देता है, उसकी 2 वक्त की शायद रोटी भी पूरी नहीं होती। तो इस वक्त गवर्नमेंट की पूरी सिंपथीज उसके साथ है, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट की उसके साथ सिंपथीज नहीं है, और गवर्नमेंट इस बात की बारहा यकीन दहानी दिला चुकी है और इंशाल्लाह ताला आने वाले बजट में कुछ दिन रह गए, आप लोग इस चीज को इम्प्लीमेंट होते हुए देखेंगे। ठीक है आमना, मिनिस्टर साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। अवैध साहब आपको खुशामदीद कहते हैं पब्लिक पल्स में। आमना और साद साहब की एक डिबेट हुई, मैं चाहती हूँ कि आप जरा उस पॉइंट को क्लियर कर दी। साद साहब से आपकी बात करवाती हूँ। साद साहब आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। जी सर, ये बात अस्सलाम वालेकुम लगाई साहब, आपसे थोड़ी क्लैरिफिकेशन। साहब आप खैरियत से हैं? मैं खैरियत से हूँ सर, सच प्लेजर, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का। सर आपसे सर हम ये बात इफ़ेक्टिवली सर पूछना चाह रहे थे कि ये जो पावर टैरिफ स्ट्रक्चर है जिसके अंदर सोलर पैनल वालों से कुछ पेमेंट्स एडिशनल ली जा रही हैं, इसकी सर पीछे लॉजिक क्या है और क्या इसका कोई ऑल्टरनेट नहीं हो सकता था थोड़ी सी आईपीपीज रिनेगोशिएट करके? जी बैरिस्टर साहब, मैं इत्तेफाक से आपका और आमना शेख साहबा का जो मुकालमा था वो सुन रहा था। जी सर। एक तो आई एम क्वाइट सरप्राइज कि आप जैसा एजुकेटेड और वेल इन्फॉर्म्ड इंसान को ये अभी तक ये हमारी कमजोरी है कि हम प्रोपिगेट इनफ नहीं कर सके सर कि 1300 अरब रुपए इस वक्त तक कैपेसिटी पेमेंट्स के अंदर हम हार्वेस्ट कर चुके हैं। जो आप बात कर रहे हैं ना कि आईपीपीज के साथ नेगोशिएट करें, आपने आईएफसी और इंटरनेशनल डोनर्स और लेंडर्स के अखबारात के अंदर आई एम श्योर उनकी कंप्लेंट सुनी होंगी जो हमारे ऊपर एक नेगेटिव आ रहा है, हालांकि हमने म्यूचुअली एग्री टर्म्स में किए हैं। तो हम लोगों ने आईपीपीज को रीनेगोशिएट करके इन बड़ी कंपनी से आपके लिए और अपनी आवाम के लिए 1300 अरब रुपए की रिडक्शन हार्वेस्ट कर चुके हैं, नंबर 1। दूसरा, ये जो सोलर नेट मीटरिंग की बात है, इनके 7 साल के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, 2,82,000 लोग हैं जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ अपनी हमारी तमाम डिस्को से उनको एक खास रेट के ऊपर बिजली खरीदने और उसको बेचने का। उसकी हम सैंक्टिटी को बरकरार रखेंगे और उसको चेंज नहीं करेंगे। इन लोगों से हम 27 रुपए पर यूनिट बिजली खरीद रहे हैं, इन 2,82,000 अमीर लोगों से। ये किसी भी सूरत में मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लासेस नहीं है, नंबर 1। 27 रुपए का जब आप यूनिट उनसे खरीदते हैं तो आप 9 रुपए का यूनिट जो आपकी एवरेज एनर्जी की पूल प्राइस है उसके अलावा आप 19 रुपए की कैपेसिटी पेमेंट उनको पे कर रही है। कैपेसिटी पेमेंट सोलर नेट मीटर्स को पे करना, बाकी आपका 3 करोड़ जो कंज्यूमर है उसके ऊपर 150 अरब रुपए सालाना का बोझ है। और ये अनड्यू प्रॉफिट क्यों है? इस वक्त आप अगर नेट मीटरिंग सिस्टम्स में इन्वेस्ट करते हैं, मैं और आप अपने घरों के अंदर मैंने भी किया हुआ है, तो मुझे 18 महीने के अंदर वो रिटर्न पूरा दे देता है। मेरी पे बैक पीरियड इज 18 months। 18 months का पे बैक पीरियड इज अ विंडफॉल पे बैक पीरियड व्हिच इज नॉट फेयर। सर इसलिए हम इसको नहीं। सर एक छोटा सा सवाल ऐड कर लीजिए सर, वुड इट नॉट बी बेटर, आप प्लीज इसकी मे बी यू थॉट अबाउट इट इन पॉलिसी, आप इसको कुछ कंसिडर कर रहे हैं सर, ये थोड़ी जनरलाइजेशन नहीं, आपकी बात फॉर द मोस्ट पार्ट दुरुस्त है कि सोलर वो लगा रहा है जो अफोर्ड कर सकता है, वो कर सकता है जिसके पास पैसे हैं। लेकिन सर ऐसे लोग भी हैं, मैं फॉर एग्जांपल क्या इस तरह के बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, मेरा ड्राइवर केपी से है, वहाँ पे तक बिजली नहीं पहुँचती, वो सिर्फ सोलर के ऊपर उनके पूरे गांव ने सोलर लगाया हुआ है, वो सिर्फ इसी पे काम करते हैं। तो सर वुड इट बी बेटर, सॉरी सर अभी डिस्टर्ब करे सर, सॉरी सर सवाल कोई नहीं डिस्टर्ब कर रहा, सॉरी सर सवाल ऑफ ग्रिड को कोई नहीं डिस्टर्ब कर रहा, सिर्फ नेट मीटरिंग सिस्टम्स की जो है। और ये हमने कोई भी मेरी मिनिस्ट्री के अंदर इस वक्त जनरलाइज्ड पॉलिसी कोई नहीं हो रही सर। हम फाइनेंशियल मॉडलिंग करके, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करके, उसके फाइनेंशियल मॉडल रन करके, सेंसिटिविटीज को देख के
اور پھر پالیسی میکنگ اس وقت کر رہے ہیں. جی سر اس میں اس کوئی میں آپ کوئی ٹیسٹ بھی کرتے ہم ہیں؟ جنرل کسی کو نقصان نہیں پہنچنے دیں گے انشاءاللہ. جی سر انشاءاللہ. سر آپ کوئی ٹیسٹ کر رہے ہیں منسٹر صاحب؟ کوئی اس طرح کا ٹیسٹ ہے کہ کوئی انکم بیسڈ کوئی ٹیکس بیسڈ ٹیسٹ ہے کہ یہ واقعی ایسے لوگ ہیں جن کو یہ ونڈ فال پروفٹ 18 منتھس کے اندر ریٹرن نہیں ملنا چاہیے؟ نہیں کوئی ونڈ اس کا فال سر پروفٹ تو کسی کو نہیں ملنا چاہیے. جی تو سر اس کا کوئی ٹیسٹ ہے سر کہ ونڈ فال یہ امیر لوگ ہیں یا یہ نہیں ہیں؟ ونڈ فال پروفٹ کسی کو نہیں ملنا چاہیے. وہ کسی اور وہ میرے پروٹیکٹڈ کسٹمرز اور لائف لائن کنزیومرز جو تقریباً 2.5 کروڑ ہیں 3.5 کروڑ میں سے 3.25 کروڑ میں سے 2.5 کروڑ کنزیومرز کے اوپر اگر اس کا 150 ارب روپے سالانہ کا بوجھ بڑھا ہے تو میں اس کو کیوں نہ ختم کروں. سر ایک جنرل سوال بھی سر آپ سے ہم پوچھ سکیں پاور سیکٹر کے بارے میں ہی سر. ابھی کل رپورٹ چھپی سر، آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کی ابھی بھی پر یونٹ کاسٹ دنیا میں اگر ہائیسٹ نہیں ہے تو امانگ دا ویری ہائیسٹ ہے. سر اس کے اوپر کوئی لانگ ٹرم پالیسی بھی بن رہی ہے کہ ہم اپنی پر یونٹ انرجی کاسٹ کیسے نیچے لے کے آئیں؟ لانگ ٹرم شارٹ ٹرم میں نے ابھی ٹویٹ کیا ہے. میں نے پوری ایک پریزنٹیشن پوری کابینہ کو جو ایئر ہوئی تھی وہ بھی دی ہے. آپ پلیز میرے ٹویٹر کے اوپر تھریڈ پڑھ لیں، آپ کو ایک ایک پالیسی ریفارم. سر اگلے سال بجلی اس وقت سستی ہوگی آج سے یا مہنگی ہوگی آپ کے خیال میں سر؟ بجلی پچھلے 7 مہینے میں پہلے سے سستی ہو چکی ہے میرے بھائی. آپ میرا وہ ٹویٹر پڑھ لینا، اس میں میں نے فیکٹس اینڈ فگرز دی ہیں. انڈسٹریل یونٹ سر گزارش ہے سر وہ 11.5 روپے کم ہوئی ہے. 5.5 روپے مختلف سلیبز کے اندر کنزیومر اور ریزیڈینشیل کے لیے کم ہوئی ہے. I am talking with facts. I am not No, sitting sir. here Sir, we understand. generalizing anything. Not at all, sir. And I've got it in my public domain. Please, آپ میرے ٹویٹر کو آپ پڑھیں. سر آپ جیسا پڑھا لکھا اور ویل ریسرچ آدمی کو تو اپریشیٹ کرنا چاہیے. سر ہم آپ کے مداح ہیں. اس گورنمنٹ کے اندر منطق سے بات کرنے والے لوگ بھی تھوڑے سے کم ملتے ہیں. ہم آپ کے مداح ہیں. سر کیا وجہ ہے کہ اس سب کے بعد اور کمزور آدمی ہوں، آپ کی مہربانی ہے، لیکن سر کیا وجہ ہے؟ ابھی ان نیئر فیوچر دیکھیں گے. جی ضرور سر. مجھے ابھی ہماری حکومت کو آئے ہوئے ابھی دیکھیں عمران جی نیازی نے 4 سال میں 1580 ارب روپے کا گردشی قرضہ بڑھایا ہے یار. اس کو ہینڈل کرنے میں مجھے 1 سال تو دے دینا سر. آپ کے سال میں سر کچھ نمبرز آج کے ہم لوگ بلکہ ڈسکس بھی کرنا چاہ رہے تھے آمنہ سے. ہماری گورنمنٹ میں گردشی قرضہ نہیں بڑھا. جی سر پلیز یہ بھی میں نے ٹویٹ کیا ہوا ہے. سوری سر یہ بات درست نہیں ہے سر کہ یہ بات درست نہیں ہے کہ آپ کے پیریڈ کے اندر آپ کے 12 مہینے کے اندر پچھلے جو لون لیے گئے ہیں آپ منسٹر صاحب سے علیحدہ ملوا دیں گے. آپ نے سارے سوال آج ہی کر لینے ان سے. دیکھیں ہماری تو خوش قسمتی ہے کہ منسٹر صاحب سے بات ہو رہی ہے. ہم جیسا ناچیز کہاں منسٹر صاحب سے بات کر سکتا ہے. سر یہ بات درست نہیں ہے کہ منسٹر صاحب پلیز مجھے انوائٹ تو کریں اپنے پروگرام میں. سر آپ آئیے نا. یہ آمنہ شیخ صاحبہ کا پروگرام ہے. ہم تو بہت خوش قسمتی ہو ہماری کہ آپ سے بیٹھ کے گھنٹہ ایک بات ہو جائے. آمنہ تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می انوائٹڈ. آج تو بیرسٹر صاحب کو آپ نے نہیں تھینک یو فار جوائننگ ایٹ سچ اے شارٹ نوٹس. انشاءاللہ وی شل ڈو اے پروگرام. چلے جی پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. لغاری صاحب آپ کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے، وہ بھی اتنے شارٹ نوٹس کے لیے شارٹ نوٹس پہ. آمنہ آپ کو کرنے کے لیے ساتھ صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.